बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 30 मार्च बरोज़ मंगल है और आज जो है वो चंद अहम इश्यूज़ पर आपसे बात करने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन, बिल आखिर जो है वो मरियम नवाज़ के जो तर्जुमान हैं उन्होंने ना सिर्फ सच उगल दिया है बल्कि पीडीएम की लड़ाई की जो असल वजह है वो भी बता दी है। इन अहम इश्यूज़ पर जो है वो आपसे बात करनी है, लेकिन यहाँ जो मेरा इशारा है तर्जुमान की जानिब वो मोहम्मद ज़ुबैर की तरफ नहीं है, ना सिर्फ बल्कि मरियम औरंगज़ेब की जानिब भी नहीं है। मैं यहाँ बात कर रही हूँ मोहतरम हामिद मीर साहब की, जो कि जब से पीडीएम की नशोनुमा हुई है, जब से पीडीएम का आगाज़ हुआ, ना सिर्फ मरियम नवाज़ के तर्जुमान बने हुए हैं बल्कि उनको सियासी मशवरे देने में भी हामिद मीर साहब का जो है वो बड़ा हाथ है। अपनी झूठी सहाफ़त से झूठ बोल बोल के हर ट्वीट में, हर कॉलम में, हर खबर में जो वो झूठ बोलते हैं उससे ना सिर्फ उन्होंने अपना सियासी वकार गिराया है बल्कि मशवरे देकर उल्टे सीधे जो है वो मरियम नवाज़ की जो रही सी सियासत थी उसको भी डबो दिया है। चंद रोज पहले यूसुफ रजा गिलानी जब वोटों को खरीद कर सेनेटर मुंतखब हुए तो पीडीएम ने न सिर्फ इसे जमहूरियत की फतह करार दिया बल्कि इस पर जो है वो खासा जश्न मनाया गया, खासी धमालें डाली गई। उस वक्त की अगर आप हामिद मीर साहब के ट्वीट देखें तो ये जनाब जो है वो इस कैंपेन में बराबर के शरीक होते हैं, साथ ही जो है वो इसे जमहूरियत की फतह भी करार देते हैं और इनके सेनेटर मुंतखब होने पर जो है वो काफ़ी खुश नज़र आते हैं ये अपनी ट्वीट्स में। लेकिन अब की अगर बात की जाए, जब से वो अपोजिशन लीडर नामजद हुए हैं, जितनी मायूस मरियम नवाज साहिबा हैं इस फैसले से उतना ही हामिद मीर साहब भी हैं। अपनी मायूसी में, अपने गम गुस्से में इन्होंने जो है वो कई सवालात उठाए हैं और साथ ही जो है वो कई अहम जो है वो सच भी उगल दिए हैं। उन्होंने एक कॉलम लिखा और कॉलम में जो है वो उन्होंने सच उगलने की कोशिश की है। ये कहा जाए कि सच अभी अधूरा है लेकिन सच तो है। कॉलम का उन्वान था बाकमाल शायर अपोजिशन लीडर। हामिद मीर साहब जो है वो गिलानी साहब के बारे में जिक्र करते हैं कि अपोजिशन लीडर बनने पर नून लीग और पीडीएम इत्तेहाद को खासा धचका लगा है। अपने कॉलम में मीर साहब कहते हैं कि गिलानी बड़े बाकमाल आदमी हैं। कॉलम का उन्वान भी मैं आपके सामने रख चुकी हूँ कि बाकमाल शायर अपोजिशन लीडर। 1985 में जनरल ज़ियाउल हक ने गैर जमाती इंतखाबात के जरिए पाकिस्तान में कई बीमारियों को मुतारिफ करवाया। शायद उनका इशारा जो है वो सियासी बीमारियों की जानिब है, लेकिन वो लफ्ज़ इस्तेमाल करें कि कई बीमारियों को मुतारिफ करवाया। इन गैर जमाती इंतखाबात में यूसुफ रजा गिलानी रुकने कौमी असम्बली और नवाज शरीफ रुकन सूबाई असम्बली मुंतखब हुए। बाद वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद खान जुनेजो ने यूसुफ रजा गिलानी को वफाकी वजीर और जनरल ज़ियाउल हक ने नवाज शरीफ को वजीर आला पंजाब बनाया। उन्होंने अपने कॉलम में जो है वो ये भी तस्लीम किया कि नवाज शरीफ जनरल ज़ियाउल हक की पैदावार हैं। हम अक्सर जो है वो अपने व्लॉग में जिक्र करते हैं कि नवाज शरीफ जो है वो इस्टेब्लिशमेंट की पैदावार हैं। नवाज शरीफ जो है वो इस्टेब्लिशमेंट के गमले से जो है वो उगे हैं और नवाज शरीफ पर जो है वो इसीलिए उनकी जो है वो सियासत अक्सर नाकाम होती है कि ये इस्टेब्लिशमेंट की जो पैदावार है, जब ये इदारों के खिलाफ, इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ जो है वो बोलना शुरू करते हैं तो इस्टेब्लिशमेंट जो है वो इन्हें चंद रोज़ के लिए खामोश करा देती है। जनरल ज़िया के छतरी तले बनने वाली मुस्लिम लीग में इन दोनों का अपना अपना मुकाम था। किन दोनों की बात हो रही है ये आगे चल के मैं आपसे बताती हूँ। 1988 के इंतखाबात से कबल गिलानी साहब पीपल्स पार्टी में शामिल हो गए। जब पार्टी टिकटों का फैसला हो रहा था तो पीपल्स पार्टी जिला मुल्तान के सदर अल्ताफ खोखर ने यूसुफ रजा गिलानी के बजाय रियाज खोखर को टिकट देने की सिफारिश की। इलेक्शन में गिलानी साहब के मुकाबले में नवाज शरीफ भी कूद पड़े। पीपल्स पार्टी के टिकट गिलानी साहब को मिल गया। यूसुफ रजा गिलानी ने उस वक्त भी नवाज शरीफ को शिकस्त से दो चार किया। आगे उन्होंने मजीद काफ़ी बातें जो है उस बारे में की हैं, लेकिन साथ ही वो ये कहते हैं कि अंदर की खबर यह है कि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून में लड़ाई की असल वजह यह है कि पीपल्स पार्टी किसी न किसी तरह उस्मान बुज़दार को रास्ते से हटाना चाहती थी।
آپ کو کل بھی جو ہے وہ اپنے ولاگ میں نے ذکر کیا تھا کہ پیپلز پارٹی نے جو ہے حمزہ شہباز کو یہ آفر کی تھی کہ آپ جو ہے ہم آپ کو وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہے وہ بنا دیں گے اگر آپ ہمارے ساتھ الحاق کر لیتے ہیں۔ نواز شریف کا خیال تھا کہ یہ خواہش پیپلز پارٹی کی نہیں بلکہ کسی اور کی ہے اور وہ پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنوا کر مسلم لیگ نون کی جڑیں کاٹنا چاہتے ہیں۔ ان کا اشارہ کی جانب ہے کہ حمزہ شہباز کو تو صرف آفر کی گئی ہے، اصل وزیر اعلیٰ پنجاب بنایا جائے گا پرویز الہی صاحب کو، جس سے مسلم لیگ نون کی جو ہے وہ نہ صرف جڑیں کاٹی جائیں گی، اس کو نقصان پہنچایا جائے گا، بلکہ نواز شریف کو بھی جو ہے وہ ایک طرح سے سیاست سے ختم کر دیا جائے گا۔ نواز شریف نے اس کھیل کا حصہ بننے سے انکار کر دیا اور پیپلز پارٹی سے اسمبلیوں سے استعفوں پر دباؤ ڈالا۔ یہ کہنا ہے حامد میر صاحب کا اپنے کالم میں۔ اس لڑائی کی اصل وجہ جو بھی ہو لیکن عوام الناس میں اس کے ذمہ دار جو ہے وہ یوسف رضا گیلانی ہے، جو مسلم لیگ نون کی مدد سے سینیٹر بنے اور پھر باپ کی مدد سے مسلم لیگ نون کو نیچا دکھایا۔ یہاں جو ورڈ یہ بار بار یوز کرتے ہیں باپ کی مدد سے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس باپ کا جو ہے وہ اشارہ یہ ان کا اسٹیبلشمنٹ کی جانب ہے کسی اور کی جانب ہے، بلکہ ان کا اشارہ جو ہے وہ بلوچستان عوامی پارٹی کی جانب ہے۔ لیکن نواز شریف ناظرین یہ جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ ان کا غم و غصہ تھا جس کا انہوں نے جو ہے وہ کھل کر اظہار کیا۔ ان کا اشارہ آج بھی جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی جانب ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ مریم اور بلاول کی جو اصل وجہ ہے، جو اصل لڑائی ہے، وہ بھی اسٹیبلشمنٹ ہی ہے۔ مریم نواز نے جو ہے نہ صرف اکیلے بلکہ نواز شریف کے ساتھ مل کر جلسوں میں، اپنی تقریروں میں، اپنی پریس کانفرنسز میں اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کھل کر اظہار کیا۔ باجوہ صاحب کا انہوں نے باقاعدہ نام استعمال کیا، لیکن اگر آپ بلاول بھٹو کی سیاست کو دیکھیں، اگر آپ آصف زرداری صاحب کی سیاست کو دیکھیں تو پی ڈی ایم کے جتنے بھی جلسے ہوئے، چاہے وہ لاہور میں ہوئے ہوں، سندھ میں ہوئے ہوں، کہیں پر بھی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جو ہے وہ انہوں نے کچھ نہیں بولا، اداروں کے خلاف انہوں نے کچھ نہیں بولا۔ بلاول صاحب نے صرف حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا لیکن اداروں کے خلاف کوئی ایسا لفظ استعمال نہیں کیا۔ دوسری جانب اگر مریم نواز کا کمپیئر کیا جائے بلاول صاحب سے تو انہوں نے جو ہے وہ خوب للکارا تھا اپنی تقریروں میں اسٹیبلشمنٹ کو، گالیاں دی، اپنے غم و غصے کا اظہار کیا اور نتیجہ جو ہے وہ آج آپ کے سامنے ہے کہ کس طرح سے مریم نواز کے خلاف جو ہے وہ پیپلز پارٹی کھڑی ہو گئی ہے۔ پیپلز پارٹی نے حمزہ شہباز کو جو ہے وہ آفر کر دی ہے کہ آپ جو ہے ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں، اور ساتھ ہی جو ہے وہ کل بھی ہم نے اپنے ایک ولاگ میں ذکر کیا تھا کہ جو پی ٹی ایم کا اگلا اجلاس ہے اس میں بلاول بھٹو صاحب نے اپنی پارٹی سمیت جو ہے وہ یہ طے کیا ہے کہ ہم مریم نواز کو اس اجلاس میں شامل نہیں کریں گے، بلکہ ان کا فیصلہ ہے کہ اجلاس میں جو ہے وہ حمزہ شہباز کو شامل کیا جائے۔ شہباز شریف بھی اپنی رہائی کے عین قریب ہیں اور ممکن ہے کہ ان کو جو ہے وہ جلد رہائی ملے گی، جس کے بعد جو ہے وہ پارٹی کو چیئر کرنے والے ہیں، اس کا ذکر بھی ہم نے کل کیا تھا۔ لیکن جو حامد میر صاحب کا کالم ہے ابھی صرف انہوں نے آدھا سچ بولا ہے، جس کی میں نے آپ سے بات کی کہ پی ٹی ایم کی لڑائی کی اصل وجہ بھی انہوں نے بتا دی اور سچ بھی اگل دیا کہ نواز شریف جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی پیداوار ہیں اور کس طرح سے اب ان سے یہ گزارش ہے کہ آج انہوں نے ایک سچ بولنے کی کوشش کی ہے، اگر وہ تھوڑی سی اور ہمت کریں اور مزید سچ بولیں کہ کس طرح سے نواز شریف نے ملک کو نقصان پہنچایا، جو ان کے کرپشن کے کھاتے ہیں، اگر حامد میر صاحب وہ بھی کھول دیں تو اس قوم پر بہت جو ہے وہ احسان ہوگا۔